बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे जैसे ईद के दिन नज़दीक आते हैं मुर्दे क्यों रोते हैं और ये दुआ करते हैं कि काश कभी ईद ना आए। ईद का दिन खुशी और मसरत का दिन होता है। बसा औक़ात खुशी में मसरूफ़ होकर आखिरत में गफलत हो जाती है और ज़ियारत कबूर से आखिरत याद आती है। इसलिए तो मुनासिब है और कुछ भी मज़ायका नहीं, लेकिन इसको लाज़मी मलज़ूम समझना ख्वाह से इल्तज़ाम अमल ही सही, जिससे दूसरों को ये शुबा हो कि ये चीज़ लाजमी और ज़रूरी है, दुरुस्त नहीं। नीज़ अगर कोई शख्स इस दिन ज़ियारत कबूर ना करे तो इस पर तान करना या इसको हकीर समझना दुरुस्त नहीं। इस हवाले से एहतियात लाजिम है। मोहतरम नाज़रीन, ईद का दिन नशात व फरहत और ख़ुशी का दिन है जो साल में 2 मरतबा हासिल होता है। पहली खुशी इसकी ये है कि रमज़ान शरीफ का मुबारक महीना आया और इसमें अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों और रहमतों की बारिश हुई। तुमने जी लगा कर महीना भर अपने आप को भूखे और प्यासे रखा और रातों को याद इलाही में बसर किया। इसकी खुशी में रमज़ानुल मुबारक का महीना ख़त्म होते ही यकम शवाल को तुम्हारे लिए फरहत और खुशी का दिन मुकर्रर कर दिया गया और इस दिन को ईद उल फितर कहते हैं। और हदीस शरीफ में आया है कि जब ईद उल फितर का दिन आता है फरिश्ते रास्तों पर खड़े हो जाते हैं और आवाज़ लगाते हैं, ऐ मुसलमीन की जमात, अपने रब्बे करीम की तरफ चलो, वो तुम्हें एक अच्छे काम की तौफीक देता है, फिर इस पर सवाब अजीम अता फरमाता है। तुम्हें रमज़ानुल मुबारक की रातों में नमाज पढ़ने का हुक्म दिया, तुमने रोज़ा रखा, तुमने अपने रब तबारक व तआला की अताअत की, अब इसका इनाम हासिल करो। जब नमाज अताअत ईद ख़त्म हो जाती है तो फरिश्ते आवाज़ लगाते हैं कि खुश हो जाओ कि तुम्हारे परवरदिगार आलम ने तुम्हारी मग़फ़िरत फरमा दी, अब तुम खुशी खुशी अपने घरों को लौट जाओ। इसलिए इस दिन को इनाम व इकराम का दिन कहते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकरमा से हिजरत करके मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो अहले मदीना साल में 2 मेले करते थे। जब हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया कि ये क्या हैं, उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़माना जाहिलियत में हम इन दिनों में खुशी मनाते थे। हज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने इनके एवज़ इनसे बेहतर दिन खुशी मनाने के लिए तुम्हें अता फरमाए हैं। एक ईद उल फितर और दूसरा ईद उल अज़हा। ईद के दिन 2 रकत नमाज वाजिब। जिन लोगों पर जुम्मे की नमाज फ़र्ज है, इन्हीं पर ईद की नमाज वाजिब है, और जो शर्तें जुम्मे के नमाज की हैं वही ईद की नमाज की हैं, मगर ईदैन में नमाज का खुतबा नमाज के बाद पढ़ा जाता है और खुतबे का पढ़ना और सुनना सुन्नत मौक़दा है। ईद की नमाज के लिए अज़ान और तकबीर नहीं, बल्कि आफताब बुलंद होने के बाद इलाके के तमाम मुसलमान एक जगह पर इकट्ठे हों और इमाम इनको 2 रकत नमाज पढ़ाए और हर एक रकत में 3 ज़ायद तकबीरें की जाएं। इन ज़ायद तकबीरों का कहना इमाम और मुक्तदी दोनों पर वाजिब है। इसके बाद इमाम मिंबर पर खड़े होकर खुतबा पढ़ें। अब बात यह है कि ईद तमाम जीते जागते इंसानों के लिए तो खुशी का सबब है, लेकिन मुर्दे ये क्यों चाहते हैं कि कभी भी ईद ना आए। हम लोग तो ईद की खुशी मना रहे होते हैं, लेकिन मुर्दे ईद आने का गम मनाते हैं। कुछ मुर्दे ऐसे हैं जो ईद के आने पर बहुत दुख में आ जाते हैं, बहुत मुसीबत इनके ऊपर आने वाली होती है और इस वजह से वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। जब ईद की आमद पर हम जिंदा लोग इधर उधर घूम रहे होते हैं और शॉपिंग कर रहे होते हैं, हम लोगों को ईद आने की खुशी होती है कि ईद जल्दी आ जाए, लेकिन मुर्दों को ईद आने का दुख होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई इंसान रमज़ान के महीने में इंतकाल कर जाता है तो इसके ऊपर अजाब नहीं होता और कब्र में इससे सवाल और जवाब नहीं किए जाते, चाहे वो कितना भी गुनाहगार बंदा क्यों ना हो। रमज़ान के महीने में जिसका इंतकाल हो जाए तो रमज़ान के महीने की बरकत इसको ये मिलती है कि इससे ना सवाल और जवाब किए जाते हैं और ना ही रमज़ान भर इसके ऊपर अजाब नाफिज किया जाता है।
اور جیسا کہ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ قبر کے اندر مردے کے لیے جہنم کی کھڑکی کو کھول دیا جاتا ہے اور وہ مردہ قبر کے اندر جہنم کی تپش کو محسوس کرتا ہے، تو جو گنہگار مردے ہوتے ہیں وہ اس طرح سے جہنم کے عذاب کو اور گرمی کو قبر کے اندر محسوس کرتے ہیں۔ لیکن جب رمضان کا بابرکت مہینہ آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب رمضان کا چاند دیکھا جاتا ہے تو جنت کے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے اور جہنم کے دروازوں کو بند کر دیا جاتا ہے، قبر سے عذابات کو اٹھا لیا جاتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے۔ جب یہ ساری چیزیں رونما ہوتی ہیں تو قبر کے اندر گناہگار مردے کو بڑی راحت میسر آتی ہے، اور رمضان المبارک کے بابرکت مہینے کے آغاز میں ہی مردہ بے حد خوش ہو جاتا ہے کہ ہمارے اوپر سے جہنم کے عذاب کو اٹھا لیا گیا ہے۔ جو قبر کے اندر ہمارے لیے جہنم کے دروازے کھلے ہوئے تھے وہ دروازے اب بند کر دیے گئے ہیں۔ اس طرح وہ مردہ بڑی ہی راحت محسوس کرتا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جن لوگوں کے اوپر سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں عذاب ہٹا لیا تو عید کے بعد ان پر دوبارہ عذاب نافذ ہوتا ہے کہ نہیں؟ کچھ مردے تو ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے اوپر دوبارہ سے عذاب نافذ نہیں کیا جاتا، لیکن بہت سارے مردے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جیسے ہی رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو عید والے دن سے ہی ان کے اوپر فوراً پہلے کی طرح سے ہی عذاب شروع ہو جاتا ہے، جیسا کہ سارا سال وہ لوگ قبر کے اندر سزا اور عذاب بھگت رہے تھے۔ عذاب میں وہ لوگ پھر سے ملوث ہو جاتے ہیں اور گرفتار ہو جاتے ہیں۔ بعض علماء فرماتے ہیں کہ جب کوئی انسان رمضان المبارک کے مہینے میں انتقال کرتا ہے تو اسے قبر میں سوال و جواب نہیں ہوتے، اور ایک مرتبہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ کسی مردے کے اوپر سے عذاب کو اٹھا لے تو پھر دوبارہ سے عذاب کو نافذ نہیں فرماتا، بشرطے کہ اس کے لیے کوئی احصال ثواب کر رہا ہو یا مغفرت کی دعا کر رہا ہو۔ ہر مردے کو اس کے اعمال کے مطابق سزا دی جاتی ہے۔ جو نیک لوگ ہوں گے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافی کر دیا کہ ان کو 2، 4 یا 6 مہینے سزا ہو گئی، بس اب ان کے اوپر سزا نافذ نہیں ہوگی، پھر رمضان کی برکت سے ان کے اوپر سے عذاب اٹھا لیا گیا ہے، تو اب اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو ان کے اوپر کبھی عذاب نہیں ہوگا۔ محترم ناظرین، اب یہ بھی جان لیجئے کہ اگر کوئی شخص بہت ہی زیادہ گنہگار ہے، مثلا کوئی ایسا شخص ہے کہ جس کا اسلام سے تعلق ہی نہیں اور جو اسلام کو جانتے ہوئے بھی اسلام کو مانتا ہی نہیں اور کفر و شرک کا مرتکب ہو، تو اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو اس پر رمضان المبارک کی بابرکت مہینے کے بعد بھی عذاب جاری رہے گا، اور اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے معاف فرما دیا تو پھر کبھی بھی اس پر دوبارہ عذاب نہیں ہوگا، رمضان کے بعد بھی نہیں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات انتہائی غفور و رحیم ہے اور اس کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے۔ ناظرین، جب رمضان کا مہینہ ختم ہوتا ہے تو رمضان کی برکتیں بھی ختم ہو جاتی ہیں اور شیطان کو قید سے رہا کر دیا جاتا ہے، مردوں پر سے رحم کا معاملہ ختم ہو جاتا ہے، جہنم کے دروازے جو بند تھے رمضان میں وہ رمضان کے جانے کے بعد کھول دیے جاتے ہیں، جنت کے دروازوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ بند فرما دیتا ہے۔ ان سب باتوں کا مردوں کو علم ہوتا ہے کہ کب رمضان شروع ہو رہا ہے اور کب ختم، تو رمضان کے جانے سے اہل قبور یہ سوچتے ہیں کہ اب رمضان جا رہا ہے اور پھر عید جیسے ہی آئے گی اس کے بعد ہم پر عذاب کو پھر سے نافذ کر دیا جائے گا، جس کی وجہ سے وہ غمگین ہو جاتے ہیں اور روتے ہیں۔ رمضان بھر تو مرحومین کی عید ہوتی ہے کہ ان پر کوئی عذاب نہیں ہوتا۔ ہم لوگ جب رمضان کے آخری عشرے میں جب اپنی مغفرت کی دعائیں اللہ رب العالمین سے کرتے ہیں تو ہمیں اپنے مرحومین کے لیے بھی زیادہ سے زیادہ احصال ثواب کرنا چاہیے، اور صرف اپنے ہی مرحومین کے لیے نہیں بلکہ تمام مومنین مومنات مسلمین مسلمات من جملہ کہا کریں کہ جو بھی مسلمان اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام لوگوں کی مغفرت فرمائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں
आला से आला मकाम अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।